गुलबर्गा के आज़ादपुर इलाके में मौजूद पठान फार्म हाउस पर जमायत अहले हदीस गुलबर्गा और यादगीर की ज़ैर निगरानी नौजवानों के लिए 1-2 रोज़ा तरबियती वर्कशॉप का इंतजाम किया गया था। जमायत अहले हदीस गुलबर्गा और यादगीर के अमीर जनाब बाबा नज़र मोहम्मद खान साहब ने इस प्रोग्राम की सदारत की। इस वर्कशॉप में गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट के अलावा यादगीर, बीदर, सोलापुर और हैदराबाद से भी बड़ी तादाद में नौजवानों ने शिरकत की। प्रोग्राम का मकसद नौजवानों की दीनी तरबियत करना, उनके अकीदे और ईमान को मजबूत बनाना और उन्हें कुरान और सुन्नत की तालीमात से जोड़ना था। वर्कशॉप के दौरान मशहूर शेख अबू रिजवान मोहम्मदी, शेख तारिक सौदागर मदनी, शेख अब्दुल वकील मदनी, शेख अब्दुल हसीब मदनी, शेख अबू जैद ज़मीर, शेख डॉक्टर तारिक सफ़ी और रहमान मुबारकपुरी और शेख सैयद हुसैन मदनी शामिल थे। उलेमा ने नौजवानों को इस्लामी अखलाक का बेहतरीन किरदार, वक्त की कद्र, क़ियादत की अहमियत और ज़िंदगी के मकसद के बारे में रहनुमाई दी। साथ ही सोशल मीडिया और नई टेक्नोलॉजी के मुस्बत और मनफी असरात पर भी रोशनी डाली गई और बताया गया कि इन चीज़ों का सही और ज़िम्मेदाराना इस्तेमाल किस तरह किया जा सकता है। प्रोग्राम में फितनों और गुमराह को नज़रियात से बचने, उम्मत मुस्लिमा से वाबस्तगी मजबूत करने और इस्लामी पहचान को बरकरार रखने पर भी खास तवज्जो दी गई। वर्कशॉप के दौरान सिर्फ लेक्चर्स ही नहीं बल्कि नौजवानों के लिए खास क्वेश्चंस एंड आंसर सेशन भी रखा गया, जहां उन्होंने अपने सवालात उलेमा के सामने रखे और तफसीली जवाबात हासिल किए। इसके अलावा मुख्तलिफ प्ले एक्टिविटीज़ का भी इंतज़ाम था, जिससे नौजवानों में टीम वर्क और आपस की यकजहती को फ़रोग मिला। तमाम शिरकत करने वालों के लिए क़ियाम और तआम का बेहतरीन इंतज़ाम किया गया था और नमाज़ों का भी बाकायदा एहतिमाम रहा। 2 रोज़ तक जारी रहने वाले इस तरबियती वर्कशॉप का इख्तिताम जनाब बाबा नज़र मोहम्मद खान साहब के सदारती खिताब के साथ हुआ, जिसमें उन्होंने नौजवानों को दीन पर मजबूती से कायम रहने, कुरान और सुन्नत को अपनी ज़िंदगी का रहनुमा बनाने और मुआशरे में बेहतरीन किरदार का नमूना पेश करने की नसीहत की। इस तरह ये 2 रोज़ा तरबियती वर्कशॉप नौजवानों के लिए इल्म, तरबियत और रहनुमाई का एक अहम ज़रिया साबित हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व इमामिल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व मन सन्ना बिसुन्नतिहि इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज 10 मई 2026 को जमायत अहले हदीस गुलबर्गा व यादगीर की जानिब से एक 2 रोज़ा तरबियती प्रोग्राम मुनाकिद किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह, इस प्रोग्राम में नौजवानों की तरबियत के लिए उलमाए किराम की ज़ेर निगरानी बहुत से बातों पर गुफ्तगू हुई, जिनमें सबसे अहम दौरे हादिर के जो हालात हैं और ख़ुसूसन जिनकी वजह से नौजवान फ़िक्री और समाजी और माशी तौर पर गुमराही का शिकार होकर अपनी ज़िंदगियों को बर्बाद कर देते हैं, तो उनके ताल्लुक़ से नौजवानों की रहनुमाई की गई है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बड़ी खुशाइन बात है। इसलिए जमायत अहले हदीस गुलबर्गा व यादगीर की जानिब से इस किस्म के प्रोग्रामों की अशद ज़रूरत है। आप देखते हैं कि घर के घर तबाह हो जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं नौजवानों के इनहराफ और फ़िक्री बिगाड़ की वजह से, और ख़ुसूसन आज के जो हालात पाए जाते हैं, नौजवान किसी को भी अपना आइडियल बना देते हैं और उसकी तालीमात से मुतासिर होकर उसको बरहक समझने लगते हैं। तो इस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह उलमा की जानिब से सही रहनुमाई की गई है। मैं उम्मीद करता हूँ और मुबारकबादी पेश करता हूँ ज़िली जमायत अहले हदीस गुलबर्गा व यादगीर को अपनी जानिब से और सारे उलमा की टीम की जानिब से। अल्लाह ताला उनकी कोशिशों को कबूल फरमाए। इस किस्म के इक़दामात आइंदा भी होते रहने चाहिए, ताकि नौजवान सही दीन से जुड़कर अपनी दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल कर सके। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को दीन की सही तालीम और सही इल्म हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस किस्म के इज्तिमाआत का जो असल मकसद होता है वो ये कि नौजवान नस्ल जो किसी भी कौम का असल सरमाया होते हैं और वही मुस्तक़बिल के तई कौम का रुख मुतय्यन करते हैं। हम ये चाहते हैं कि जमात अहले हदीस जो कुरान और सुन्नत को सलफ़ सालिहीन के मनहज पर समझने ही नहीं बल्कि अपनी सारी ज़िंदगी को कुरान और सुन्नत की उन तालीमात के मुताबिक ढालने की कोशिश करती है जो सलफ़ सालिहीन के मनहज के मुताबिक हों। हम चाहते ये हैं कि हमारे नौजवान नस्ल की तरबियत इस मनहज पर की जाए, ताकि वो दीन के हर मामले में सही मानों में इस मनहज के अलंबरदार हों, इसी मनहज के तर्जमान बनकर ज़िंदगी गुजार सकें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बाद। जमायत अहले हदीस गुलबर्गा की जानिब से नौजवानों की तरबियत के लिए ये 2 रोज़ा प्रोग्राम मुनाकिद किया गया है।
اور اس پروگرام کا خاص مقصد یہی ہے کہ نوجوانوں میں جو بگاڑ پیدا ہو رہا ہے اس کی اصلاح ہو اور نوجوانوں کو آنے والے دور کی بگاڑ سے بچایا جائے، خاص کر کے موبائل فون کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے، یا اسی طرح سے دنیا بھر کے سیاسی حالات کے بدلنے کی وجہ سے نوجوانوں میں بہت قسم کے بگاڑ پیدا ہوتے ہیں۔ گھر کی ذمہ داریاں نہیں نبھانا، پڑھائی اور کام کاج چھوڑ کر موبائل فون میں لگے رہنا، ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرنا، یا اسی طرح سے عشق بازی کے معاملات، یا اسی طرح سے سیاسی معاملات میں نوجوانوں کا تشدد کا شکار ہونا یا تشدد کرنا، اور اسی طرح سے سیاسی مسائل میں غیر ضروری طور پر اپنی ذمہ داریاں چھوڑ کے نوجوانوں کا لگنا، یہ اس دور کے بڑے مسائل میں سے ہے۔ اسی طرح سے دہشت گردی کا معاملہ ہے، باہر سے اور کسی اور جگہ سے مسلمانوں کو بھڑکانا، اکسانا اور ان کے ذریعے سے ان سے غلطیاں کروانا، یہ آج دنیا میں ہو رہا ہے۔ تو اس پروگرام کا مقصد یہی ہے کہ نوجوانوں میں بیداری پیدا ہو، انہیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس دلایا جائے، انہیں اپنے دائرے میں رہ کر کام کرنے والا بنایا جائے، اور وہ چیزیں جو ان سے جڑی ہوئی نہیں ہیں بلا وجہ ان میں اپنے وقت کو ضائع کرنے یا اپنی کریئر کو خراب کرنے، اپنے گھر والوں کو نقصان پہنچانے سے بچنے والا بنایا جائے، انہیں سمجھدار مسلمان بنایا جائے، جذباتی نہیں۔ تو اس پروگرام کا خاص مقصد یہی ہے۔ اللہ رب العالمین اس پروگرام کو کامیاب فرمائے، اور علماء کو بھی اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے جو دور سے چل کے آئے ہیں اور نوجوانوں کو نصیحت کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو کامیاب فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین۔ یہ جمعیت اہل حدیث گلبرگہ اور یہاں کے ذمہ داروں نے یہ محسوس کیا کہ آج دنیا کا منظرنامہ جو بن رہا ہے اور ایران کی اس سے جو اسرائیل اور امریکہ کی جنگ پیش آئی، اس تناظر میں میڈیا کے ذریعے اور دوسرے سوشل میڈیا کے ذریعے سے جو خبریں صحیح غلط آدھی پوری بیان کی جا رہی ہے، اس کی وجہ سے مسلمانوں میں داخلی طور پہ خاص طور سے جو نئی پیڑھی اور نوجوان ہیں، یوتھ طبقہ ہے، ان کے اندر بہت ساری باتیں، غلط فہمیاں، اور اس کی بنیاد پر کچھ موقف ایسے اختیار کر لینا جس سے آپس میں سوالات اور مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ جو ایک قسم کا شک شبہ کا اور انکلیئرفیکیشن کا ایک ماحول تھا، اس کے تعلق سے جماعت نے کہا کہ کچھ علماء کرام کو بلا کے اس سلسلے میں کچھ ایسی تعلیمات اور وضاحت سے بیان کی جائے کہ ایک نوجوان کو، مسلمانوں کو ان سب تناظر میں کیا اسٹینڈ لینا چاہیے ایز اے مسلم، ایز اے انڈین، اس کو کلیئر کیا جائے۔ اس مقصد کے تحت یہ پروگرام ترتیب دیا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ جمعیت اہل حدیث گلبرگہ نے ایک 2 روزہ پروگرام ورکشاپ نوجوانوں کے لیے رکھا گیا تھا، تو الحمدللہ آج جو ہے وہ اپنی کامیابی کے ساتھ جو ہے ختم ہوا ہے۔ یہ جو 2 روزہ پروگرام رکھا گیا تھا، یہ پٹھان فارم ہاؤس آزاد پور پہ رکھا گیا تھا، جس میں مختصر طور پر جو ہے ہر مساجد، جمعیت اہل حدیث کے ہر مساجد سے 10 نوجوانوں کو بلایا گیا تھا۔ الحمدللہ 2 دن 1 رات نوجوان یہاں رکے اور نوجوانوں کو کھیلنے کا موقع دیا گیا، گیمز کھیلنے کا موقع دیا ہے، سوئمنگ نوجوانوں نے انجوائے کیا ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہے دین کی بھی جو ہے کافی کلاسز کو جو ہے پسند کیے، جس میں سوال جواب کا سیشن بڑے پیمانے پہ ہوا ہے، جو 12:30 11:30 12:45 تک چلا۔ تو میں اس میں جو ہے قابل ذکر جو علماء کرام ہیں ان کے نام اسی طرح ہیں: شیخ عبدالوکیل مدنی، شیخ طارق سوداگر مدنی، شیخ حسین عمری مدنی، اور شیخ ابو زیر ضمیر جو پونا سے تشریف لائے تھے۔ اور آج الحمدللہ صبح میں حیدرآباد سے علماء آئے تھے، جس میں حسین مدنی ہیں، طارق مبارک پوری مدنی ہیں، اور شیخ ابو رضوان محمدی جو مالیگاؤں سے تشریف لائے تھے، جو ماشاءاللہ جو ہے ان کی کلاس جو ہے 2.5 گھنٹے تک چلی ہے۔ تو میں اللہ سے دعا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو نوجوان آئے تھے، جو فائدہ حاصل کرنے آ رہے تھے، جو موجودہ حالات، جو وار کے جو ہے حالات ہیں، نوجوان جس میں بہک رہے تھے، تو الحمدللہ سوال جواب کے ذریعے ان لوگوں کو کافی علم جو ہے ملا ہے۔ اور اس میں قابل ذکر جو ہے نوجوان جو ہے اس پروگرام پہ پوسٹرز دیکھ کر، بالخصوص جو ہے بامبے ہے، حیدرآباد ہے، بیجاپور ہے، سولاپور ہے،
اس جگہ سے جو ہے آیا گیا تھا، کیونکہ یہ پروگرام صرف گلبرگہ، یادگیر اور بیدر ڈسٹرکٹ کے لیے نوجوانوں کے لیے رکھا گیا تھا. باہر سے بھی لوگ آئے ہیں، الحمدللہ بڑا کامیاب رہا. میں اللہ سے دعا کروں کہ اللہ جو بھی حضرات بالخصوص جماعت کی جو ٹیم اس میں جو کام کی ہے ان کو اللہ سب کچھ جزائے خیر عطا فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.